बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी दिनों में हम अपने इर्द गिर्द ऐसे मुस्तहकीन को तलाश करते हैं जिनको हम अपनी खैरात और अपनी ज़कात दे सकें, लेकिन अब बहुत से लोग ये कहते हैं कि उनके साथ धोखा हो जाता है और वो जो खैरात और ज़कात देते हैं वो असल मुस्तहकीन तक नहीं पहुँचती। क्या आपके साथ धोखा तो नहीं हो रहा? क्या आपकी ज़कात और खैरात गलत लोगों के पास तो नहीं जा रही? ये है वो सवाल जिस पे आज हम गुफ्तगू करेंगे और हमने अपने पास कुछ माहिरीन को यहाँ पे दावत दी है और वो आके बात करेंगे और हम उनसे पूछेंगे कि जो रमज़ान के महीने में हमारी खैरात और ज़कात है उसको असल मुस्तहकीन तक कैसे पहुँचाया जाए। और आज के इस प्रोग्राम में हम गुफ्तगू के आगाज़ में आपको एक बहुत बुरी खबर देंगे, एक बुरी खबर दिखाएंगे, लेकिन उस बुरी खबर को दिखाने का मकसद ये है कि आपको झंझोड़ा जा सके और वो बुरी खबर देखने के बाद आप बार बार अपने आप से पूछें कि रमज़ान में आपने जो ज़कात या खैरात देनी है क्या वाकई वो सही लोगों तक पहुंच रही या नहीं पहुंच रही। और हम आपको कुछ अच्छी खबरें भी देंगे। आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब ज़ुमरत खान साहब, पाकिस्तान बैतुल माल के चेयरमैन हैं। उनके साथ मौजूद है जनाब अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी साहब जो कि प्रिंसिपल हैं असहाब सुफ़ा इस्लामिक सेंटर इस्लामाबाद के। डॉक्टर फरजाना बारी साहबा जो कि मरूफ ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। मुल्तान में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इब्रारुल हक साहब, सहारा ट्रस्ट से उनका ताल्लुक है। और नाजरीन, हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे उस बुरी खबर से जो कि हमने आपको दिखानी है। और ये बुरी खबर हमारे पास लेके आए हैं हमारे रिसर्चर जनाब नासिर डोगर साहब, जिन्होंने रिसर्च ऑन द रोड की है। रिसर्च का एक नया अंदाज है, ज़रा देखिए कि वो आपको क्या दिखा रहे हैं। ਹੁਣ ਸਰ ਮੰਗੀਏ ਨਾ ਕਿ ਚੋਰੀ ਮਾਰੀਏ ਡਾਕਾ ਕਰੀਏ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਬੱਚੇ ਨੇ खा रहे हैं। बस सर मासूर आदमी गरीब आदमी है, ये वजह की बस मांगते हैं। कोई सरकारी पैसा नहीं मिल गया, कोई और कोई पैसा वैसा नहीं है। देना मेरे ख्याल से बिल्कुल ठीक नहीं है। इनकी आदत खराब करने वाली बात है, नहीं देना चाहिए इन्हें। इनका इतना हेक्टिक एटीट्यूड होता है कि आके तंग करते हैं, टीज करते हैं कि दें तब हम जाएंगे वरना हमने छोड़ना कोई। इनके पीछे तो कोई ठेकेदार पूरा सिस्टम चल रहा है जिसकी वजह से मांगते हैं लोग। दे आर नॉट डिजर्विंग पीपल। माजूर हैं इसलिए। इधर इधर मुंह करो इधर। जी जी। क्यों मांगते हो? माजूर हैं इसलिए, ये बाजू अंदर की हुई है इसलिए। बाजू तो ठीक है आपका। हाँ, इधर इधर लेके आओ। इधर आ जाए, इधर आ जाए, साइड पे आ जाए ना, साइड पे आ जाए। बाजू देखो। हाँ हाँ, निकालो बाहर। ये बिल्कुल सही बात। किधर से मजदूर है, काम ही नहीं मिलता है। आपने देखा इस रिसर्च में कि ये जो मांगने वाला जो कि बज़ाहिर अपने आप को माजूर जाहिर कर रहा था, इसने अपना एक बिल्कुल सही सलामत बाजू जो है वो अपने कपड़ों में छुपा रखा था, लेकिन हमने इसका वो बाजू आपके सामने बेनकाब किया ताकि आपको पता चल सके कि ये जो सारे मांगने वाले हैं ये माजूर नहीं होते और ये सारे मुस्तकीन नहीं होते। ज़ुमरत खान साहब, आप एक बहुत बड़ा इदारा चलाते हैं और आप जानते हैं कि इस किस्म के जो इदारे हैं वो जो मुखय्यर हजरात हैं उनकी इमदाद के बगैर नहीं चल सकते। ये बताइए कि आपको कभी ये एहसास हुआ है कि जो खैरात है और ज़कात है ये असल मुस्तकीन तक नहीं पहुँचती? अमीर साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। दूसरा मैं बताता चलूँ कि जो शख्स बैतुल माल तक आ सकता है, किसी मिनिस्टर तक जा सकता है, MNA तक जा सकता है, ज़कात के दफ्तर जा सकता है, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं। जो सड़क पे भीख मांग सकता है, जैसे आपने प्रोफेशनल्स यहाँ पे दिखाए, एक बहुत बड़ा माफिया इनके पीछे भी। लेकिन जो असल लोग हैं, जो किसी के सामने हाथ नहीं फैला सकते, जिन तक पहुंचना मैं समझता हूँ हम सब का फर्ज है। पाकिस्तान बैतुल माल के अंदर जो मैंने 4 साल कंप्लीट किए, उसमें मैंने देखा कि 4-5 तरह के जो लोग हैं बहुत ज़्यादा डिजर्विंग होते हैं और उन तक हमें पहुंचना चाहिए। नंबर 1, ऐसे बच्चे जो थैलासीमिया के पेशेंट हैं और एक एक घर के अंदर 2-3 पेशेंट भी हैं। और उनका मैं बताता चलूं कि एक बच्चे पे तकरीबन 8 से 10 हज़ार रुपये पर मंथ अखराजात उस वालिद के, चाहे वो मरे या जिए, उसको लगाने इसके ऊपर। इसी तरह होमोफेलिया वाले बच्चे, जिन बच्चों के अंदर ब्लड जमता नहीं बल्कि उनको प्रॉब्लम होती है कि उनका ब्लड निकल जाता है, उनके ऊपर भी 8 और 10 हज़ार रुपये के अखराजात हैं पर मंथ फी बच्चे। इसी तरह बहुत सारे स्पेशल फैमिलीज हैं कि एक एक घर के अंदर 4, 5, 6 लोग और 7 लोग भी मैंने देखे हैं डिसेबल जो घरों के अंदर पड़े हुए हैं।
नंबर 4 पे जो लोग कैंसर के पेशेंट होते हैं, जो कैंसर का मरीज है, जब वो इब्तदा शुरू होती है कैंसर का पेशेंट, तो अच्छा खासा सफ़ेद पोश शख्स भी उसके घर के बर्तन सारे बिक जाते हैं। उसके इब्तदाई टेस्ट के अंदर ही सारे उसके तकरीबन काम तमाम हो जाता है उसका। नंबर 5 पे जो लोग किडनी के पेशेंट है, जो डायलिसिस का पेशेंट है, उसको भी तकरीबन हफ्ते के अंदर 3 दफ़ा उसने जाना है डायलिसिस सेंटर के अंदर, और तकरीबन उसने 10 घंटे वहाँ पे रहना है, और उस पर भी तकरीबन आलमोस्ट एक हफ्ते के अखराजात 10,000 से लेकर 12,000 रुपये तक अखराजात हैं। मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा डिजर्विंग ये लोग हैं, और ये लोग कहीं आपको कहीं दूसरे महल्ले में भी आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग भी इस वक्त ज़कात देना चाहते हैं, खैरात देना चाहते हैं, उनको चाहिए कि इन सफ़ेद पोश लोगों तक पहुँचें। ये उनकी फैमिली के अंदर भी मौजूद हैं, ये उनके महल्ले के अंदर भी मौजूद हैं, ये उनकी गलियों के अंदर भी मौजूद हैं। और ये जो बहुत बड़े बड़े सेंटर्स बने हुए हैं, किडनी सेंटर हैं, थैलासीमिया सेंटर हैं, बहुत सारे इस तरह के सेंटर हैं, उनके अंदर भी जाके इनको ट्रेस करना चाहिए, उन तक पहुंचना चाहिए। मैं समझता हूं कि ये कैटेगरीज बहुत ज़्यादा डिजर्विंग है। और उसके बाद जो हमारे बच्चे हैं, जो हमारे यतीम बच्चे हैं, जिनके वालिदैन नहीं, वालिद और वालदा नहीं, बहुत सारे अदारों के अंदर, जैसे पाकिस्तान बैतुल माल के अंदर भी आपने भी मेहरबानी की, वहाँ पे तकरीबन 2 सालों के अंदर मैं 3,000 ये जो बच्चे हैं छोटे नन्हे मुन्ने फरिश्ते, इनको मैं लेके आऊँ अपने पाकिस्तान स्वीट होम के अंदर। मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा डिजर्विंग ये लोग हैं। और हम जितने भी हम खैरात करने वाले हैं, ज़कात करने वाले हैं, पहले हमें चाहिए कि इनफरादी तौर पर हम जाएँ। जब आप इनफरादी तौर पे किसी को ज़कात देते हैं तो उसका अपना एक टेस्ट है, उसका अपना एक सवाब है। और मैं अपील भी करना चाहूँगा कि आप कोशिश करें कि आप खुद जाके उन लोगों तक पहुँचें, और बिलखुसूस उन सफ़ेद पोश लोगों तक जो किसी के सामने हाथ नहीं फैला सकते। ये जितने लोग मैंने आपको बताए हैं, ये सारे के सारे सफ़ेद पोश लोग हैं। और यकीन जानिए कि जब मैंने बैतुल माल का चार्ज लिया, तो ये जो भी आपने फिल्म ये दिखाई, इस तरह के प्रोफेशनल्स ने बैतुल माल को घेर के रखा हुआ था। लेकिन आज अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि मैंने पाकिस्तान बैतुल माल को इन प्रोफेशनल बैगर से, ये तो आपने एक नस्ल का बैगर दिखाया है, बहुत सारे रूप के अंदर बैगर्स होते हैं जो सरकारी अदारों के टाई सूट वाले बैगर्स, टाई सूट वाले होते हैं, वेस्ट कोट वाले होते हैं, बोस्की की कमीज शलवार वाले बैगर्स होते हैं, वो बहुत बड़े बड़े उसके अंदर जो है वो उनके मुख्तलिफ रूप है बैगर्स के भी। ये तो आपने एक रूप दिखाया, लेकिन मैं अल्लाह की मेहरबानी से सारे बैगर से, सारे प्रोफेशनल से पाकिस्तान बैतुल माल की मैंने जान छुड़ा दी। और आज बहुत सारे मुखैर आजाद डोनर पाकिस्तान बैतुल माल के साथ मिलके पूरे पाकिस्तान के अंदर बेशुमार प्रोजेक्ट मेरे साथ मिलके कर रहे हैं। जी शबीर अहमद उस्मानी साहब, ये जो खैरात और ज़कात है, इसका इस्लाम में इसकी बड़ी अहमियत है, लेकिन ये बताएं कि ये इस बारे में क्या तालीमात हैं कि जो सही मुस्तहकीन हैं उन तक पहुँचना ज़रूरी है, इस सिलसिले में क्या हुक्म है? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हामिद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे एक मौका फराहम किया कि मैं दीन के हवाले से एक सही नुक्ता नज़र आवाम के सामने रख सकूं। शरीयत के रूह से कुरान और हदीस में जब हम देखते हैं तो जो मसारिफ ज़कात के, जहां ज़कात को खर्च करना चाहिए, कुरान ने साफ साफ बताए। सूरह तौबा की 10वें पारे की आयत है, इन्नमस सदक़ातु लिल फ़ुक़राइ वल मसाकीन वल आमिलीन वल मुअल्लिफ़ति क़ुलूबुहुम वल गारिमीन फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील। फरमाया कि सदक़ात फ़ुक़रा के लिए, मसाकीन के लिए, फिर जो इन सदक़ात को वसूल करने पर जो मुकर्रर किए जाते हैं मुलाजिमीन, उनको उसमें से तनख्वाह दी जाए। और फिर पहले ज़माने में तालीफ़ क़ल्ब के लिए होता था कि इस्लाम के करीब लोगों को किया जाए, और फिर कर्ज़ के नीचे जो दबा हुआ है उसका कर्ज़ भी इसे उतारा जाए, इसी तरीके से अल्लाह के रास्ते में दिया जाए, और फिर जो मुसाफिर है, सफ़र में है, उसके पास कुछ नहीं है, उसे दिया जाए। इसमें मैं ज़रा इस तरफ जाऊँगा कि फ़ुक़रा और मसाकीन के हवाले से जो कहा फ़कीर को और मिस्कीन को दी जाए, तो जैसे हमारे मोहतरम ज़ुमर्द खान साहब ने जो निशानदेही की, ये यकीनन इन फ़ुक़रा और मसाकीन में आते हैं। फ़ुक़रा उसे कहा जाता है, फ़कीर उसे कहा जाता है कि जिसके पास जो है एक टाइम का खाना हो, बस और ना। और मिस्कीनों से कहा जाता है कि जिसके पास एक टाइम का भी खाना ना हो। ठीक है। तो गोया कि जैसे उन्होंने फरमाया कि उनके घर के बर्तन तक बिक जाते हैं, उनको हम उनको ढूंढें कैसे? मैं अर्ज कर रहा हूं। तो अब इन पर हम खर्च करें, उन्हें ढूंढे कैसे? हमें चाहिए कि हम इसके बारे में तहकीक करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी ये फरमान है कि आप किसी को सदका ज़कात दे रहे हो, तहकीक करके दो कि वो उसका यकीनन हकदार है या नहीं है। और कुरान मजीद में तो कह दिया, फरमाया ला यसअलून अन्नास इल्हाफा, कि वो लोगों से चिमट कर नहीं मांगते, उनके चेहरों से पता चलता है कि इसके घर में कुछ खाने के लिए नहीं है।
اس کے بچوں کے پہننے کے لیے نہیں ہے، لیکن وہ اپنے دل میں رکھ کر سورہ بقرہ میں بھی جی سورہ بقرہ کی یہ آیت ہے، اور اس میں فرمایا کہ جو فقراء ہیں اور وہ ہیں کہ جو بالکل لوگوں سے چمٹ کر نہیں مانگتے اور ادھر ادھر نہیں جا سکتے ہیں، اور ان کو آپ گویا کہ زکوٰۃ دیں۔ اب اس میں آپ سے عرض کروں کہ اس کے لیے ہمیں چاہیے جو حضرات زکوٰۃ جن کو اللہ نے صاحب نصاب بنایا، جن کو اللہ نے دولت دی، وہ اس کے بارے میں تحقیق کریں، اس کے بارے میں دیکھیں آیا واقعی یہ اس کا حقدار ہے یا نہیں ہے۔ سب سے پہلا حق تو اپنے قریبی رشتہ داروں کا بنتا ہے، جو غریب مسکین فقیر ہیں کہ ان کو آدمی دے۔ پھر اس طرح اگر قریب میں نہیں ہے تو پھر دور والوں کو دیکھے، ان کو دے، ان کا بھی حق بنتا ہے انہیں دے، اور اس میں اس چیز کا باقاعدہ خیال کیا جائے۔ پھر اگر خدا نخواستہ اس نے ساری محنت کی، دیکھا، اور اس کے باوجود بھی کیا ہوا کہ وہ جو لے گیا اس سے زکوٰۃ وہ حقدار نہیں تھا، لے گیا، تو وہ اللہ کے ہاں وہ بھی ڈاکٹر فضانہ باری صاحبہ، یہ پاکستان میں بہت سے لوگ خیرات دیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، بہت سے مخیر حضرات ہیں، لیکن میرے ساتھ پچھلے دنوں میں بہت سے لوگوں نے خود رابطہ کیا کہ جی ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، اور خود میرے ساتھ بھی کئی دفعہ دھوکہ ہوتا ہے۔ تو ہم کس طرح تحقیق کریں، کس طرح ہم اندازہ لگائیں کہ اس کو دینی ہے اور اس کو نہیں دینی؟ دیکھیں، یہ ان لوگوں کا مسئلہ ہے نا جو زکوٰۃ ظاہر اپنے ہاتھ سے دینا چاہتے ہیں۔ ویسے تو جو زکوٰۃ کا تصور ہے وہ اس کے پیچھے اگر آپ دیکھیں تو ایک سماجی انصاف، معاشی انصاف، سوشل جسٹس کا ہے نا، کہ آپ اپنی ضرورتوں سے جتنا زیادہ ہے وہ آپ زکوٰۃ میں دیں۔ اور میرا خیال ہے یہ بھی ہمارے ہاں میں کوئی اسلامک اسکالر نہیں ہوں، لیکن میری جتنی سمجھ ہے اس کے مطابق جس طرح یہ کوئی 2.5% کی بات نہیں ہے، یہ تو زمانے کا ایک طرح سے ٹیکسیشن سسٹم تھا نا، کہ جب ہم اس طرح اس دور میں ٹیکس نہیں لگتے تھے اور کہا جاتا تھا کہ جی آپ اپنی جو بھی آپ کے ضروریات سے جو زیادہ ہے وہ پھر آپ تقسیم کریں۔ سوشل جسٹس جو ہمارے مذہب کی جو ایک بنیاد تھی، اور اس کے اندر ظاہر ہے کہ ایگریکلچر پروڈیوس پہ بھی ہے کہ 5%، 30% تک کا تصور ہے نا، کہ ہمارے ہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ بس 2.5%۔ اچھا، ایک تو یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ آپ نے کس طرح سے خرچ کرنا ہے، کیا زکوٰۃ چیریٹی ہے، کس ادارے کو دینا چاہیے؟ ہاں، میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیا یہ وہ چیریٹی ہے۔ دیکھیں فرق ہے نا زکوٰۃ اور صدقات میں۔ صدقہ جو ہے وہ تو آپ کسی بھی، جیسے کوئی آپ کو تکلیف آ گئی، آپ نے کوئی بکرا دے دیا، قربانی دے دی، وہ پھر آپ نے کسی بھی جا کے غریبوں میں بانٹ دیا۔ زکوٰۃ کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو معاشی طور پہ بھی اس طرح سے مدد کریں کہ لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں۔ تو اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ جا کے کسی کے ہاتھ میں، جو ہمارے ہاں ایک ٹریڈیشن ہے، اس میں یہی ہے کہ آپ اپنا زکوٰۃ کا استعمال، ایک تو استعمال کی بات ہے، پھر اس طرف آتے ہیں کہ اس کو دینا کس کو چاہیے، اس کو کیسے پہچانے، کہ آپ اس طریقے سے کسی کی مدد کریں کہ اس کی لانگ ٹرم میں اس کو اس کا فائدہ ہو۔ مثال کے طور پہ کسی بچے کی تعلیم کا خرچہ آپ اٹھا لیں، جس طرح کہ ضمور صاحب نے کہا، کسی ایک بیمار کو آپ پکڑ لیں اور آپ اپنی زکوٰۃ اس کے اوپر خرچ کریں۔ اب یہ ایشو ہے کہ ظاہر ہے کہ بہت سارے ایسے ادارے بنے ہوئے ہیں، ہم لوگوں کی زکوٰۃ زبردستی بھی کٹ جاتی ہے، کیونکہ حکومت ٹیکس، جیسے ہم جیسے لوگ جو ہیں جو مڈل کلاس کے سیلریڈ کلاس ہے، ہمارا ٹیکس بھی سورس پہ کٹ جاتا ہے، ہماری زکوٰۃ بھی جو ہماری سیونگز بینکوں میں پڑی ہوتی ہے اس پہ زبردستی کٹ جاتی ہے، رمضان میں اپنی زکوٰۃ خود بھی دیتے ہیں، پھر اپنی زکوٰۃ، پھر لوگوں کو اعتماد نہیں ہے کہ ان کی جو حکومت کے پاس چلا گیا، لوگ سوچتے ہیں یہ ضائع ہو گیا، لوگوں کو لگتا ہے کہ اپنے ہاتھ سے جب تک نہیں دیں گے تب تک ان کو تسلی نہیں ہوتی ہے نا۔ تو اس میں یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ اس کے اندر یہ بڑی ٹریجک بات ہے کہ ہونا تو یہی چاہیے کہ حکومت کے اداروں پہ ہمارا اعتماد ہونا چاہیے، جس طرح کے جو ویلفیئر کے کام کر رہے ہیں، جس طرح ضمور صاحب کام کر رہے ہیں، تو لوگ بڑی تسلی کے ساتھ ان اداروں کو اپنی زکوٰۃ دے دیں، جو کہ ہمارے ہاں پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ دیتے بھی ہیں، جیسے آپ دیکھیں عیدی ہو گئے یا آپ کا ایون عمران خان، بہت سارے ایسے جو ادارے چلا رہے ہیں، لوگ ان کو دیتے بھی ہیں جن کے اوپر ان کا اعتماد ہے۔ تو ایشو اب یہ ہے کہ ان کو یہ لوگ جو ہیں میں تو سمجھتی ہوں کہ سڑک پہ مانگنے والا فقیر، کیونکہ وہ ایک انسٹیٹیوشن بن چکا ہے نا، یہ نہیں کہ اس میں سارے لوگ فراڈ ہیں، بیگنگ بہت لوگ مجبوری میں بھی کرتے ہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اس انسٹیٹیوشن کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، بلکہ ہمارے ہاں تو سڑک پہ ہمیں فقیروں کو ہٹانا چاہیے اور اس کے لیے پروگرامز ہونے چاہیے، ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر سٹی لیول کے اوپر، کہ جب آپ ان کو اٹھائیں، وہاں سے جو بیگرز ہیں ان کو ہٹائیں اور پھر ان کی ضرورتیں دیکھتے ہوئے آپ ان کو ریہیبلیٹیٹ کریں، تو اس طرح کے پروگرامز ہونے چاہیے۔ جی اچھا، اب ہمارے ساتھ لاہور میں موجود ہیں ابرار الحق صاحب، جو کہ سہارا ٹرسٹ چلاتے ہیں اور ایک ہاسپٹل جو ہے وہ بھی تعمیر کر رہے ہیں۔ ابرار الحق صاحب، یہ ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ کیا ہماری خیرات، ہماری زکوٰۃ صحیح مستحق لوگوں تک پہنچتی ہے یا نہیں پہنچتی۔ میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو سڑکوں پہ لوگ بھیک مانگتے ہیں اور ان میں بہت سے لوگ فراڈ کرتے ہیں، اور ایک فراڈ جو ہے وہ ہم نے ابھی آپ کو دکھایا بھی ہے اسکرین پہ،
کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ ان فراڈیوں کو سڑکوں سے ہٹانے کی ضرورت ہے، اور کیسے ہٹایا جائے؟ کیونکہ یہ تو جو اصل مستحقین ہیں ان کی حق تلفی کر رہے ہیں۔ میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ جو لوگ ڈیزرونگ نہیں ہیں ان کو ڈیفینیٹلی ہمیں چیریٹی نہیں دینی چاہیے، لیکن ہمیں ترس آ جاتا ہے ان لوگوں کو دیکھ کے، اور پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض نہ ہو، اور سچی بات ہے میں بھی بعض اوقات اسی وجہ سے دے دیتا ہوں، حالانکہ مجھے پتا ہوتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے یہ پروفیشنل ہے، یہ یہاں روز آ کے کھڑا ہوتا ہے اور یہ مانگتا ہے، اور اس کا کسی نہ کسی نیٹ ورک سے تعلق جو ہے وہ ضرور ہوگا۔ اب ایک بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو مال میں نے تمہیں دیا ہے اس میں تم لوٹاتے کیوں نہیں ہو، تو اس میں ایک بہت بڑی میں سمجھتا ہوں ذمہ داری ہم لوگوں پہ عائد ہوتی ہے۔ 3 طرح کی چیزیں یاد رکھا کریں، پوری قوم آپ کا پروگرام دیکھتی ہے، اس کے وساطت سے میں بتانا چاہتا ہوں۔ ایک تو دیکھیں زکوٰۃ، خیرات، عطیات، ابھی مولوی صاحب نے بتایا کہ آپ انفرادی طور پہ اپنے کسی بہن بھائی کو، کسی کو ریلیشنز کو دینا چاہتے ہیں تو وہ آپ ضرور دیں، مگر تحقیق کر لیں اس پہ، یا تو مکمل تحقیق کریں کہ وہ بندہ ڈیزرونگ ہے یا نہیں ہے، یا ایک اس کی دوسری صورت یہ ہے کہ کسی ادارے کو دیں اور اس ادارے کو دیکھنے کے لیے کہ کیا وہ ڈیزرونگ ہے یا نہیں ہے۔ پھر ہمارے پاس 3 چیزیں آتی ہیں جو میں نے اپنے طور پہ ایک لٹمس ٹیسٹ اگر میں کسی کو دوں تو میں نے رکھا ہوا ہے۔ نمبر 1 یہ کہ وہ ادارہ کیا اس میں کارپوریٹ گورننس، گڈ گورننس سسٹمز موجود ہیں، اکاؤنٹنگ کا بالخصوص۔ اگر کسی میں پرائس واٹر اینڈ کوپرز کا انٹرنیشنل سافٹ ویئر انسٹالڈ ہے تو اس میں ایک پائی ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتی، جیسے شوکت خانم میموریل ٹرسٹ ہے، جیسے سہارا کا میڈیکل کمپلیکس ہے، اور وہ ہاسپٹل بائی دا وے ماشاءاللہ 8 سال سے چل رہا ہے، آپ نے بھی کہا کو بن رہا ہے، میڈیکل کالج ہمارا بن رہا ہے، ہاسپٹل ہمارا بڑے عرصے سے چل رہا ہے۔ دوسری اس میں یہ ہے کہ دیکھیں کون کون لوگ اس میں انوالوڈ ہیں، ان کی کریڈیبلٹی اور کریڈینشلز جو ہیں کیا وہ لوگ جانتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ کیا کیا ہے، اور وہ کون لوگ ہیں، بورڈ آف گورنرز کے لوگ۔ اور تیسری امپورٹنٹ چیز یہ کہ آج تک اس ادارے نے کیا ڈیلیور کیا ہے، کیا پہلے جو اس نے کہا وہ ڈیلیور کیا، تو وہ ان تینوں چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں کریڈیبلٹی اسٹیبلش کرنے میں آسانی ہوتی ہے، اور لوگ جو خود تحقیق کریں گے انفرادی طور پہ زکوٰۃ یا عطیات دینے کے لیے وہ ان کی ہیسل بچ جائے گی۔ ہمارے ہاں لوگوں کے پاس ٹائم کم ہے، اور وہ اگر ایسے اداروں کے ذریعے بھی دیں تو میں سمجھتا ہوں اس کا مقصد پورا ہوگا، کیونکہ وہ ادارے ایک خاص گورننس کے تحت اس زکوٰۃ کو زکوٰۃ کی مد میں لگاتے ہیں، خیرات کو خیرات کی مد میں لگاتے ہیں۔ جیسے زکوٰۃ کا پیسہ جو ہے وہ بزنس میں نہیں لگایا جا سکتا، زکوٰۃ کا پیسہ ہم اپنے ہسپتال کی جب بات کریں تو ہم ہسپتال کی بلڈنگ پر نہیں لگاتے، یہ ہم نے فتویٰ لے کے رکھے ہوئے ہیں اور اس کے مطابق ہم صرف کرتے ہیں، بیکاز فی زمانہ آج کل بڑا مشکل ہے کہ آپ رائٹ لوگ آئیڈینٹیفائی کر کے جو ہے وہ زکوٰۃ جو ہے وہ۔ اچھا، ہم نے آپ کو اس پروگرام کے آغاز میں ایک راولپنڈی کی سڑک پہ ایک دھوکہ دینے والا ایک بھکاری آپ کو دکھایا، جس کو کہ ہم فراڈیا بھی کہہ سکتے ہیں، اور ایک بری خبر تھی، آپ کو یقیناً افسوس ہوا ہوگا کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ بہت خلوص نیت سے خیرات دیتے ہیں، لیکن وہ خیرات لینے والا اگر آگے سے فراڈیا ہو تو یقیناً آپ کی جو نیت ہے وہ تو ٹھیک تھی، لیکن غلط آدمی کے پاس خیرات چلے گی۔ لیکن پاکستان میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت دیا ہے اور وہ اس کو صحیح راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ ایسے ہی لوگوں کے بارے میں ایک رپورٹ ہم آپ کو دکھاتے ہیں، عابد حسین نے تیار کی ہے کراچی سے۔ روشنیوں کے شہر کراچی کو غریب پرور شہر بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ دیگر شہروں کی نسبت آج تک یہ بات ریکارڈ پر نہیں کہ کراچی میں کوئی شخص بھوک کی وجہ سے اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا ہو۔ اس کی وجہ کراچی کے مختلف مقامات پر عوام کی بھوک مٹانے کے لیے قائم کردہ مراکز ہیں، جہاں ہزاروں افراد اپنی بھوک مٹاتے ہیں۔ عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ رمضان میں غریبوں کی خدمت کے لیے خاص انتظامات کرتا ہے، روزانہ 5000 افراد کو افطار کے ڈبوں کے ساتھ کھانا بھی کھلاتا ہے، جبکہ اس مبارک مہینے میں ان کی جانب سے 15000 خاندانوں کو راشن بھی دیا جاتا ہے۔ لیکن ہمارا طریقہ کار جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک خاص طریقے سے پیک کرنے کے بعد کھانا بھی اور افطار باکس بھی ہم خود لوگوں کو پرووائڈ کر دیتے ہیں، تاکہ وہ لوگ نہ صرف خود کھائیں بلکہ اپنے اگر گھر لے جانا چاہیں تو گھر لے جا کے بھی کھائیں۔ کراچی میں اس وقت کئی فلاحی ادارے غریب و مفلس افراد کی بھوک مٹانے میں مصروف ہیں۔ ان اداروں میں عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ کے ساتھ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ بھی شامل ہے، جو کراچی میں 24 مختلف مقامات پر غریبوں کو افطار اور کھانا کھلاتا ہے۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو عزت کے ساتھ معیاری کھانا فراہم کریں۔ ضرورت مند ان دونوں اداروں کے شکر گزار ہیں کہ وہ یہ سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ ہم جیسے مزدوروں کو
बहुत अच्छा इंतजाम है इनका, अल्लाह की ज़ात इनको ज़्यादा दे। हम तो यही दुआ करते हैं सैलानी वालों को अल्लाह ताला और दे, तो गरीब लोगों को और देते रहे। इन दोनों इदारों का काम सिर्फ खाना खिलाना ही नहीं है, बल्कि ये गरीबों में कपड़े तकसीम करने के साथ साथ उनकी तालीम और सेहत भी बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। रमजान का महीना हो या कोई और, गरीब और मजदूर तबके से ताल्लुक रखने वाले अफराद की मदद करना, उनमें राशन तकसीम करना या फिर उन्हें खाना खिलाना इंसानी खिदमत की बेहतरीन मिसाल है। सैलानी और आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट सालों से ये काम करते आ रहे हैं। प्रोग्राम कैपिटल टॉक के लिए कैमरामैन फरहान इलियास और सुहेल फरीद के साथ आबिद हसन, जियो न्यूज़ कराची। ये आबिद हसन की रिपोर्ट आपने देखी कराची से। एक छोटा सा वक्फा और वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं।